हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है वज्जात और आप देख रहे हैं टॉप शोज अपडेट यूट्यूब चैनल। तो नाजरीन, वेब सीरीज ने दुनिया भर में तफरीह के अंदाज को बदल कर रख दिया है। दिलचस्प कहानियों, शानदार अदाकारी और जदीद फिल्म साजी ने इन वेब सीरीज को नाजरीन के दिलों में जगह दी है। आज हम आपको दुनिया की 5 सबसे मशहूर और ज़्यादा देखे जाने वाली वेब सीरीज के बारे में बताएंगे जिन्होंने नाजरीन पर गहरा असर छोड़ा और आलमी सतह पर मकबूलियत हासिल की। तो अगर आप भी वेब सीरीज लवर हो तो इस वीडियो को कभी मिस ना करना। तो गाइस, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाना ना भूलिएगा। तो गाइस, नंबर 5 पर आने वाली वेब सीरीज का नाम है द क्राउन। नाजरीन, ये एक ऐसी वेब सीरीज है जिसने आते ही तबाही मचाई थी। द क्राउन बरतानिया के शाही खानदान की कहानी पर मबनी एक तारीखी ड्रामा है जो मलका एलिज़ाबेथ दोम की जिंदगी और इनके दौरे हुकूमत को तफसील से बयान करता है। इस सीरीज का आगाज़ 1947 में इनकी शादी से होता है और ये इनके तवील तरीन दौरे हुक्मरानी की अहम वाक़यात का हिस्सा है। कहानी मलका के निजी और सियासी ज़िंदगी के दरमियान तवाज़ुन कायम करने की जद्दोजहद को पेश करती है। एक तरफ इन्हें मुल्क के मामलात संभालने होते हैं तो दूसरी तरफ अपने ख़ानदान की मुश्किलात से भी निपटना होता है। ये सीरीज़ इनकी ज़िंदगी के अहम लम्हात जैसे चर्चिल की वजारत अज़मी, डायना और चार्ल्स की शादी और शाही ख़ानदान के स्कैंडल को नुमाया करती है। द क्राउन ना सिर्फ शाही ज़िंदगी के शान व शौकत को दिखाती है बल्कि इन दबाव और जिम्मेदारियों को भी उजागर करती है जिनका सामना एक हुक्मरान को करना पड़ता है। ये एक ऐसी कहानी है जो तारीख़ी सियासत और जज्बात का हसीन इम्तियाज़ पेश करती है। तो अगर आपने ये सीरीज़ अभी तक नहीं देखी तो एक बार लाजमी देखें। नंबर 4 पर आने वाली वेब सीरीज़ का नाम है स्ट्रेंजर थिंग्स। नाजरीन, स्ट्रेंजर थिंग्स एक साइंस फिक्शन हॉरर सीरीज़ है जिसकी कहानी 1980 की दहाई में एक छोटे से अमरीकी कस्बे हाकन्स में तरतीब दी गई है। कहानी का आगाज़ एक पुरस्कार वाक़े से होता है जब एक नौजवान लड़का विल अचानक गायब हो जाता है। इसके गायब होने के बाद कस्बे में अजीब व गरीब वाक़यात रोनुमा होना शुरू हो जाते हैं जो लोगों को खौफज़दा कर देते हैं। विल के गायब होने के बाद इसकी माँ, इसके दोस्त और मकामी पुलिस चीफ जिम हापर इसे ढूंढने की कोशिश करते हैं। इसी दौरान विल के 3 दोस्तों को एक पुरस्कार लड़की मिलती है जिसका नाम एल्विन है। एल्विन के पास गैर मामूली ताकतें हैं और वो एक खुफिया सरकारी लैब से भागी हुई है जहां पर ख़तरनाक तजर्बात किए जा रहे थे। एल्विन की मदद से विल के दोस्त ये जानते हैं कि विल एक मुतवाज़ी दुनिया दी अपसाइड डाउन में फंस गया है। ये दुनिया ख़तरनाक मखलूक से भरी हुई है जिनमें से एक द्यू हैकल मखलूक को डेमोगार्गन कहा जाता है। स्ट्रेंजर थिंग्स एक ऐसी सीरीज़ है जो दोस्ती, बहादुरी और ख़ानदान के रिश्तों की ताकत को उजागर करती है। ये दिखाती है कि कैसे चंद बच्चे और इनके करीबी लोग मिलकर एक ख़तरनाक और पुरस्कार दुनिया का मुकाबला करते हैं। नंबर 3 पर आने वाली वेब सीरीज़ का नाम है मनी हाइस्ट। नाजरीन, मनी हाइस्ट एक बेहतरीन वेब सीरीज़ है जो जुर्म, जहानत और जज्बात का हसीन इम्तियाज़ पेश करती है। कहानी एक पुरस्कार शख्सियत प्रोफेसर के गिर्द घूमती है जो दुनिया की सबसे बड़ी डकैती का मंसूबा बनाता है। प्रोफेसर 8 माहिर मुजरिमों को जमा करता है जिनके कोड नाम मुख्तलिफ शहरों पर रखे जाते हैं। ये गिरोह स्पेन के रॉयल मिंट पर हमला करता है जहां इनका मकसद 2.4 बिलियन यूरो छुपाना है बगैर किसी को नुकसान पहुंचाए। डकैती के दौरान गिरोह को कई मुश्किलात का सामना करना पड़ता है जैसे यरगमालियों की बगावत, पुलिस की हिकमत और आपसी इख्तलाफात। हर किरदार की अपनी कहानी और जज्बात होते हैं
جو ناظرین کو ڈکیتی کے ساتھ جڑنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ منی ہائسٹ نہ صرف ایک جرم کی کہانی ہے بلکہ محبت، قربانی اور انسانی جذبات کی پیچیدگیوں کو بھی بیان کرتی ہے۔ ہر قسط ناظرین کو ایک نئی الجھن میں ڈال دیتی ہے اور آخری لمحے تک یہ سمجھنا مشکل ہوتا ہے کہ کہانی کس موڑ پر جائے گی۔ تو گائز نمبر 2 پر جو سیریز ہے اس کا نام ہے بریکنگ بیڈ۔ ناظرین، بریکنگ بیڈ ایک شاندار امریکی ڈرامہ سیریز ہے جو جرم، خاندانی تعلقات اور انسانی نفسیات کے گرد گھومتی ہے۔ کہانی کا مرکزی کردار والٹر وائٹ نیو میکسیکو کا ایک کیمسٹری کا استاد ہے جو اپنی عام زندگی گزار رہا ہوتا ہے، لیکن جب اسے معلوم ہوتا ہے کہ وہ کینسر کے مرض میں مبتلا ہے اور اس کے پاس جینے کے لیے تھوڑا وقت باقی ہے تو وہ اپنے خاندان کی مالی مستقبل کو محفوظ کرنے کے لیے ایک خطرناک راستہ اپناتا ہے۔ والٹر اپنے سابق طالب علم جیسی پنک مین کے ساتھ مل کر منشیات بنانے اور بیچنے کا کاروبار شروع کرتا ہے۔ والٹر کی کیمسٹری کی مہارت اور جیسی کے مجرمانہ تعلقات انہیں جلد ہی اس کاروبار میں کامیابی دلاتے ہیں، لیکن یہ کامیابی ان کی زندگی میں کئی مسائل، خطرات اور اخلاقی پیچیدگیوں کو بھی جنم دیتی ہیں۔ کہانی آہستہ آہستہ والٹر کی شخصیت کی تبدیلی کو دکھاتی ہے، جو ایک شفیق استاد سے ایک خطرناک اور بے رحم مجرم میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اس دوران اس کا سامنا نہ صرف قانون نافذ کرنے والے اداروں بلکہ مجرمانہ دنیا کے بڑے کھلاڑیوں سے بھی ہوتا ہے۔ بریکنگ بیڈ ایک غیر معمولی کہانی ہے جو یہ سوال اٹھاتی ہے، کیا انسان اپنی بقا کے لیے سب کچھ قربان کر سکتا ہے؟ یہ سیریز جذبات، جرائم اور فیصلوں کے اثرات کو شاندار انداز میں پیش کرتی ہے۔ ہماری آج کی دل چھو جانے والی اور نمبر 1 پر آنے والی ویب سیریز کا نام ہے گیم آف تھرونز۔ ناظرین، یہ ایک ایسی ویب سیریز ہے جس میں آپ کو محبت، رومانس، ایکشن، سسپینس کے ساتھ ساتھ بھر بھر کر تھرل دیکھنے کو ملے گا۔ گیم آف تھرونز ایک خیالی دنیا کی کہانی ہے جہاں طاقت، سیاست اور جنگ کے ذریعے آئرن تھرون پر قبضہ کرنے کی کشمکش جاری رہتی ہے۔ کہانی کا آغاز 7 ریاستوں پر مشتمل ویسٹروس سے ہوتا ہے، جہاں مختلف خاندان تخت کے اصول کے لیے سازشوں میں مبتلا ہیں۔ اسٹارک خاندان ونٹرفیل سے تعلق رکھتا ہے، جو ایمانداری اور اصولوں کے لیے جانا جاتا ہے۔ لینسٹر خاندان چالاکی اور دولت کا استعمال کر کے تخت پر قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ ڈریگنوں کی وارث ڈینیریس ٹارگیرین ایسوس میں اپنے خاندان کا تخت واپس حاصل کرنے کے لیے اپنی فوج اور ڈریگنوں کے ساتھ طاقتور بن رہی ہے۔ کہانی میں سیاست، جنگ اور غیر متوقع مول شامل ہیں۔ ہر کردار کا اپنا مقصد ہے اور کسی پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ آخر میں تخت کی یہ جنگ انسانیت کے سب سے بڑے خطرے وائٹ واکرز کے خلاف لڑائی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ گیم آف تھرونز ہمیں سکھاتی ہے کہ طاقت ہمیشہ قربانی مانگتی ہے اور ہر فیصلے کا انجام غیر یقینی ہوتا ہے۔ تو گائز، اس سیریز کی میں آپ کو اور سٹوری نہیں بتاؤں گا کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ آپ یہ ویب سیریز دیکھو۔ تو اگر آپ نے ابھی تک گیم آف تھرونز نہیں دیکھی تو میں ہائیلی ریکمینڈ کروں گا کہ یہ ویب سیریز آپ ایک بار لازمی دیکھیں۔ تو گائز، یہ 5 ویب سیریز وہ شاہکار ہیں جنہوں نے دنیا بھر کے ناظرین کو اپنے سحر میں جکڑ لیا۔ ہر ایک سیریز نے اپنی منفرد کہانی اور پروڈکشن کے معیار سے ثابت کیا کہ تفریح کی دنیا میں ان کا مقام سب سے بلند ہے۔ آپ نے ان میں سے کون سی سیریز دیکھی ہے یا کون سی سیریز ان میں سے بیسٹ لگی؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتانا نہ بھولیے گا۔ تو گائز، اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور ہاں، بیل کے آئیکن کو دبانا نہ بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔